पंजाब पुलिस जिससे ताल्लुक रखने वाले हर फर्द के लिए जिंदगी हर लम्हा एक चैलेंज है। भरपूर तालियां हमारी आज की तकरीब की मौजूद मेहमान खुसूसी के लिए। इन्हीं के दम से उजाला है इन फजाओं में, यही चराग जलेंगे तो रोशनी होगी, यही चराग जलेंगे तो रोशनी होगी। मौजूद मेहमान खुसूसी ब्रेक के मुआयना के बाद वापस स्टेज की जानिब तशरीफ ला रही है। तमाम हाजरीन अपने अपने नशिस्तों पर तशरीफ रखिए। मुअज़्ज़ज़ हाज़रीन किराम, अब हलफ बरदारी के लिए कौमी परचम सामने लाया जाएगा और हलफ बरदारी होगी। हलफ बरदारी के मरहले का आगाज हुआ चाहता है। इस वक्त आपके सामने आमिना असलम हलफ बरदारी के लिए कौमी परचम परेड के सामने ला रही है। अब एसपी एकेडमिक्स पुलिस ट्रेनिंग कॉलेज लाहौर सैयद महमूदुल हसन साहब पास आउट होने वाली लेडी पुलिस अफसरान से हलफ लेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं अल्फन इकरार करती हूँ कि मैं इस्लामी जम्हूरिया पाकिस्तान के आइन की वफादार रहूंगी। ये के पुलिस के रुकन के तौर पर ताल्लुक या तरफदारी के बगैर ईमानदारी से लोगों की खिदमत कानून के मुताबिक ऐसे अमूर और फ़राइज जो मुझे बतौर रुकन पुलिस ये जाएंगे अंजाम दूंगी। ये कि मैं पुलिस अफसरान के लिए बनाए गए ज़ाब्ता इखलाक में रहकर असूलों की पाबंद रहूंगी। आमीन। भरपूर तालियां पास आउट होने वाली लेडी पुलिस अफसरान के लिए। आपके सामने हल्फ ले रही थी इन लेडी पुलिस अफसरान को वजीर आला पंजाब की हिदायत और विजन के ऐन मुताबिक इदारा हाजा में बैनुल अक़वामी मयार की तरबियत और सहूलियात से आरास्ता किया गया है, जिसका अव्वलीन मकसद पेशावराना तौर पर अहल और खिदमत खल्क के जज्बा से सरशार बेहतरीन पुलिस अफसरान तैयार करना है। अब तकसीम इनामात का मरहला शुरू हुआ चाहता है। इस मरहले में कोर्स के दौरान नुमाया कारकर्दगी का मुजाहरा करने वाली लेडी पुलिस अफसरान को खुसूसी इनामात से नवाजा जाएगा। मैं मुअज्जज मेहमान खुसूसी वजीर आला पंजाब मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ साहिबा से दरख्वास्त करता हूँ कि वो इनाम हासिल करने वाली लेडी पुलिस अफसरान की हौसला अफजाई के लिए अपने दस्ते मुबारक से उनमें इनामात तकसीम फरमाए। भरपूर तालियों से इस्तकबाल कीजिए मुअज्जज मेहमान खुसूसी पास आउट होने वाली लेडी पुलिस अफसरान की हौसला अफजाई के लिए अपने दस्ते मुबारक से उनमें इनामात तकसीम फरमाने तशरीफ ला रही हैं। फिजा बतूल परेड में फर्स्ट पोजीशन हासिल करने वाली लेडी पुलिस अफसर जिनका ताल्लुक जहलम से है, फिजा बतूल परेड में फर्स्ट पोजीशन हासिल करने पर इन्हें शील्ड सीसी वन सर्टिफिकेट और 10,000 रुपए कैश इनाम से नवाजा जाता है। मुकद्दस रानी फायरिंग में फर्स्ट पोजीशन हासिल करने वाली लेडी पुलिस अफसर जिनका ताल्लुक ननकाना
اسپائرنگ نے فرسٹ پوزیشن حاصل کرنے پر انہیں شیلڈ، سی سی ون سرٹیفکیٹ اور 10,000 روپے کیش انعام سے نوازا جاتا ہے۔ حافظہ عائشہ کورس میں آل راؤنڈ فرسٹ پوزیشن حاصل کرنے والی لیڈی پولیس افسر جن کا تعلق فیصل آباد سے ہے، حافظہ عائشہ آل راؤنڈ فرسٹ پوزیشن حاصل کرنے پر انہیں شیلڈ، سی سی ون سرٹیفکیٹ اور 25,000 روپے کیش انعام سے نوازا جاتا ہے۔ انہوں نے آل راؤنڈ فرسٹ پوزیشن حاصل کرنے کے ساتھ لا اینڈ اکیڈیمکس میں بھی فرسٹ پوزیشن حاصل کی ہے، یہ اپنا دوسرا انعام بھی وصول کریں گے۔ لا اینڈ اکیڈیمکس میں فرسٹ پوزیشن حاصل کرنے پر انہیں شیلڈ، سی سی ون سرٹیفکیٹ اور 20,000 روپے کیش انعام سے نوازا جا رہا ہے۔ جویریا فیاض پریڈ میں فرسٹ پوزیشن حاصل کرنے والی لیڈی پولیس افسر جن کا تعلق گجرات سے ہے، جویریا فیاض بھرپور تالیوں سے حوصلہ افزائی کیجیے انعام حاصل کرنے والی لیڈی پولیس افسران کی۔ پریڈ میں فرسٹ پوزیشن حاصل کرنے پر جویریا فیاض کو شیلڈ، سی سی ون سرٹیفکیٹ اور 10,000 روپے کیش انعام سے نوازا جاتا ہے۔ کوثر ریاض فائرنگ میں فرسٹ پوزیشن حاصل کرنے والی لیڈی پولیس افسر جن کا تعلق ساہیوال سے ہے، کوثر ریاض فائرنگ میں فرسٹ پوزیشن حاصل کرنے پر انہیں شیلڈ، سی سی ون سرٹیفکیٹ اور 10,000 روپے کیش انعام سے نوازا جاتا ہے۔ لائبہ شبیر لا اینڈ اکیڈیمکس میں فرسٹ پوزیشن حاصل کرنے والی لیڈی پولیس افسر جن کا تعلق ننکانہ سے ہے، لائبہ شبیر لا اینڈ اکیڈیمکس میں فرسٹ پوزیشن حاصل کرنے پر انہیں شیلڈ، سی سی ون سرٹیفکیٹ اور 20,000 روپے کیش انعام سے نوازا جاتا ہے۔ طیبہ امین کورس میں آل راؤنڈ فرسٹ پوزیشن حاصل کرنے والی لیڈی پولیس افسر جن کا تعلق مظفر گڑھ سے ہے، طیبہ امین آل راؤنڈ فرسٹ پوزیشن حاصل کرنے پر انہیں شیلڈ، سی سی ون سرٹیفکیٹ اور 25,000 روپے کیش انعام سے نوازا جاتا ہے۔ لیڈی ریکروٹ کورس بیچ نمبر 16 میں آل راؤنڈ فرسٹ پوزیشن حاصل کرنے والی لیڈی پولیس افسر طیبہ امین کورس میں آؤٹ اسٹینڈنگ پرفارمنس اور آل راؤنڈ فرسٹ پوزیشن حاصل کرنے پر انہیں کمانڈنٹ پولیس ٹریننگ کالج لاہور کی طرف سے سارڈ آف آنر سے نوازا جائے گا۔ محترمہ مریم نواز شریف صاحبہ وزیر اعلیٰ پنجاب آل راؤنڈ فرسٹ پوزیشن حاصل کرنے والی لیڈی پولیس افسر کو سارڈ آف آنر سے نواز رہی ہیں۔ اور آخر میں ہماری تقریب کی معزز مہمان خصوصی وزیر اعلیٰ پنجاب محترمہ مریم نواز شریف صاحبہ کو اس پروقار تقریب میں تشریف آوری پر سووینئر پیش کیا جائے گا۔ کمانڈنٹ پولیس ٹریننگ کالج لاہور اور انسپیکٹر جنرل آف پولیس پنجاب کی جانب سے وزیر اعلیٰ پنجاب محترمہ مریم نواز شریف صاحبہ کو سووینئر پیش کیا جا رہا ہے۔ اس کے ساتھ ہی تقسیم انعامات کا سلسلہ اپنے اختتام کو پہنچا۔